1400 के करीब सहाबा कराम उम्रे की नीयत से मक्के पहुंचे हैं, मगर कुफार मक्का ने उन्हें आगे बढ़ने से रोक दिया। इस मौके पर किसी ने आप अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया, आप किसी से कुछ भी ना फरमाएं और अपना एहराम खोल दें। वो कौन था जिसके मशवरे को आप अलैहिस्सलाम ने इतनी अहमियत दी? एक इंसान की असल पहचान, उसका बेनिकाब चेहरा उस वक्त सामने आता है जब वो अपने घर की चार दीवारी में दाखिल होता है। नबी करीम अलैहिस्सलाम जब अपने घर तशरीफ लाते तो उनका अंदाज़े जिंदगी कैसा होता था? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जरा उस मंजर का तसव्वुर कीजिए। 6 हिजरी का साल है, हुदैबिया का मकाम, 1400 के करीब सहाबा कराम रदियल्लाहु तआला अन्हुम उम्रे की नीयत से मक्के पहुंचे हैं, मगर कुफार मक्का ने उन्हें आगे बढ़ने से रोक दिया। आखिरकार सुलह हुदैबिया का मुआहिदा हुआ, जिसकी एक शर्त यह थी कि मुसलमान इस साल उम्रा किए बगैर वापस लौट जाएं। यह शर्त सहाबा कराम अलैहिम रिदवान पर बहुत गिरा गुजरी, उनके दिल गम से भर गए। अब ऐसी सूरत हाल में उम्रा करने का कोई इम्कान नहीं था, मगर सहाबा कराम उम्रे के एहराम में मौजूद थे। अब कुर्बानी और हलक करके एहराम खोलना था, लेकिन सहाबा में गम, सदमे और शदीद जज्बात की ऐसी कैफियत थी कि वो उस हकीकत को कबूल नहीं कर पा रहे थे। इस मौके पर किसी ने आप अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम, आप किसी से कुछ भी ना फरमाएं और खुद अपनी कुर्बानी ज़िबह करके और हलक करवा कर अपना एहराम खोल दें। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने मशवरा कबूल फरमाया और ऐसा ही किया, जिसे देखकर तमाम सहाबा कराम ने भी अपनी अपनी कुर्बानियां करके और एक दूसरे का हलक करके एहराम खोल दिया। सवाल यह है कि वो कौन था कि जिसके मशवरे को आप अलैहिस्सलाम ने इतनी अहमियत दी? ये जानेंगे आज के एपिसोड में। नाज़रीन, दुनिया जब किसी अजीम इंसान का तस्करा करती है तो उमूमन उसकी फतूहात, उसकी क़यादत और उसकी कामयाबियां और दुनिया के सामने नजर आने वाली शख्सियत को बयान करती है, लेकिन एक इंसान की असल पहचान, उसका सबसे सच्चा और बेनिकाब चेहरा उस वक्त सामने आता है जब वो अपने घर की चार दीवारी में दाखिल होता है। नबी करीम अलैहिस्सलाम को हम कामयाब तरीन इंसान, बेमिसाल सिपह सालार, आदिल और रहमदिल हुक्मरान और पूरी इंसानियत के बेहतरीन मुअल्लिम की हैसियत से तो खूब जानते हैं, लेकिन क्या हमने कभी सीरत तैयबा के इस हसीन पहलू पर भी गौर किया है कि वही हस्ती जिसके सामने अरब व अजम के बड़े बड़े सरदार सरे तस्लीम खम कर देते थे, जब अपने घर तशरीफ लाते तो उनका अंदाज़े जिंदगी कैसा होता था? नाज़रीन, तारीख गवाह है कि जिस तरह प्यारे आका अलैहिस्सलाम घर से बाहर हर इंसान के लिए बेमिसाल थे, इसी तरह घर के अंदर भी आप अलैहिस्सलाम का किरदार अपनी मिसाल आप था। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी अज़वाजे मुतहरात के साथ मोहब्बत, शफकत, हुस्न अखलाक और हुस्न माशरत का ऐसा रोशन और अमली नमूना कायम फरमाया जिसकी मिसाल तारीख़ इंसानियत में कहीं नहीं मिलती। जब आप अलैहिस्सलाम घर तशरीफ लाते तो अपने कपड़े खुद सी लेते, अपने जूते की मरम्मत फरमा लेते, घर के कामों में हाथ बटाते और अपनी अज़वाजे मुतहरात रदियल्लाहु तआला अन्हुन के साथ मोहब्बत, नरमी, खुश अखलाकी और कभी खुशगवार मिजाह के साथ वक्त गुजारते। रहमत आलम अलैहिस्सलाम की शख्सियत का ये घरेलू पहलू हर शौहर, हर बाप और हर घर के फर्द के लिए बेहतरीन रोल मॉडल है। नाज़रीन, एक शौहर पर बीवी के हुकूक में से बुनियादी हक यह है कि वो अपनी बीवी के रहने, सहने, खाने पीने और पहनने का मुनासिब अरेंजमेंट करे। हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो मस्जिद नबवी के साथ ही आपने अज़वाजे मुतहरात रदियल्लाहु तआला अन्हुन के लिए घर बनवाए। बीवी के हुकूक में दूसरा अहम हक उसके जरूरी अखराजात, उसके एक्सपेंसेस हैं। अगर हम आप अलैहिस्सलाम की पर्सनालिटी को देखें तो आप तवक्कुल के आला तरीन मर्तबे पर थे। आप अपने लिए कुछ बचा कर रखना और सेविंग करना पसंद नहीं करते थे, मगर अपने फैमिली मेंबर्स के हवाले से आपका तरीका यह था कि आप फतेह खैबर के बाद उनके लिए पूरे साल का राशन जमा फरमा देते हैं। अलबत्ता अज़वाजे मुतहरात की सखावत, सदका और खैरात से मोहब्बत और अल्लाह पाक पर कामिल भरोसे की वजह से ये राशन अक्सर साल मुकम्मल होने से पहले ही ज़रूरतमंदों में तकसीम हो जाता, जिसके बाद घरों में तंगदस्ती और बाज़ औक़ात फाक़े की कैफियत भी आ जाती। लेकिन इन हालात में भी उस घर से शिकवा नहीं, शुक्र की आवाज़ बुलंद होती है। यही वो घर था जहां दुनिया की सबसे अजीम हस्तियां रहती थी, मगर दुनिया की आसाइशों से ज्यादा आखिरत की कामयाबी को तरजीह दी जाती थी। नाजरीन, हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम अपनी अज़वाज के साथ निहायत अच्छा बर्ताव करते थे। आपका फरमान है, तुम में से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतर हो, और मैं
اپنے گھر والوں کے ساتھ تم سب سے بہتر ہو۔ یہ صرف ایک نصیحت نہیں تھی بلکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی اس فرمان کی عملی تفسیر تھی۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عدل پسندی کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ آپ جس زوجہ کے ہاں بیمار ہوئے اور جس بیماری میں ظاہری طور پر وصال فرمایا، اس بیماری میں بھی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ہاں رہنے کے لیے باقی ازواج سے اجازت طلب کی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا یہ روشن پہلو ہمیں بتاتا ہے کہ حقیقی عظمت صرف بڑے فیصلے کرنے میں نہیں بلکہ اپنے قریب ترین رشتوں کے حقوق ادا کرنے میں بھی ہے۔ ناظرین، ہسبینڈ وائف کے رشتے کو جو چیز سب سے زیادہ مضبوط کرتی ہے وہ ایک دوسرے سے محبت کرنا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ازواج سے بے پناہ، جی ہاں، بہت محبت فرماتے تھے اور اس کا اظہار بھی فرماتے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ نے فرمایا مجھے ان کی محبت عطا کی گئی ہے۔ ایک دفعہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدہ عائشہ سے فرمایا کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ تم دنیا اور آخرت میں میری زوجہ ہو؟ آپ نے عرض کی کیوں نہیں؟ خدا کی قسم میں راضی ہوں۔ آپ نے فرمایا تو تم دنیا اور آخرت میں میری زوجہ ہو۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والوں کے ساتھ ایک اور عادت کریمہ یہ بھی تھی کہ جب آپ گھر میں انٹر ہوتے تو اپنی ازواج کو سلام کرتے، ان کے لیے دعائے خیر فرماتے اور ان کے حال احوال خیر خیریت بھی پوچھتے تھے۔ انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کی بھلائی چاہتا ہے اور اس کی آخرت کی فکر کرتا ہے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ازواج کی آخرت کی مزید بہتری کے لیے انہیں عبادات میں انٹرسٹ دلاتے تھے اور انہیں راتوں کو عبادت کے لیے جگاتے تھے۔ جب رمضان کے لاسٹ 10 دن آتے آپ ان راتوں میں عبادت کے لیے خود بھی جاگتے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگایا کرتے تھے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام گھر والوں کے ساتھ اچھا ریلیشن برقرار رکھنے کے لیے ان سے ایڈوائز، جی ہاں، ان سے مشورے بھی لیتے تھے، جبکہ آپ خود تمام لوگوں میں سب سے زیادہ عقل مند اور درست رائے رکھنے والے تھے۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے اور اسٹریٹجی نے بہت بڑا کردار ادا کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک علیہ السلام کو یہ مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ، آپ کسی سے کچھ بھی نہ فرمائیں، خود اپنی قربانی ذبح کر دیجئے، اپنا حلق کروا کر اپنا احرام کھول دیں۔ نبی پاک علیہ السلام نے آپ کا مشورہ قبول فرمایا اور ایسا ہی کیا، جسے دیکھ کر تمام صحابہ کرام نے بھی اپنی اپنی قربانیاں کی اور ایک دوسرے کا حلق کر کے احرام کھول دیا۔ ناظرین، پیارے آقا علیہ السلام کی بے شمار ذمہ داریوں اور مصروفیات کے باوجود آپ نے تمام ازواج مطہرات کو ان کے حقوق دیے اور اپنی مصروفیات کو ان کے حقوق کے درمیان حائل نہ ہونے دیا۔ آپ جس طرح اپنے صحابہ کے ساتھ خوش طبعی فرماتے اور مسکراتے تھے، ایسے ہی اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی پیش آتے، لیکن آپ کے مزاح میں حق اور سچ بات کے سوا کچھ نہ ہوتا تھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ السلام لوگوں میں سب سے بڑھ کر اپنی ازواج کے ساتھ خوش طبع تھے۔ ناظرین، ذرا سوچیں، ایک ایسی شخصیت جو پوری امت کی قیادت کر رہی ہو، جس کے کندھوں پر ریاست کے بڑے بڑے فیصلے ہوں، جنگ و امن کی پالیسیاں ہوں، وفود کا استقبال ہو اور وہی کا سلسلہ بھی جاری ہو، کیا ایسی عظیم شخصیت کے پاس وقت ہوگا کہ وہ اپنی زوجہ محترمہ کی دلچسپیوں اور دل کی باتوں کو بھی توجہ اور محبت سے سنے؟ ہمارے کریم آقا علیہ السلام کی سیرت کا یہ وہ عظیم پہلو ہے جو آپ علیہ السلام کو ہر دور کے رہنماؤں سے ممتاز کرتا ہے۔ امت کے امور اور ریاست کے معاملات کو آپ علیہ السلام نے کبھی بھی اپنی ازواج کے ساتھ لطف و کرم میں آڑے نہیں آنے دیا۔ یہی وہ توازن ہے جس کی آج ہر گھر کو ضرورت ہے کہ باہر کی مصروفیات چاہے کتنی ہوں، اہم ہوں، گھر میں موجود رشتے کی قیمت کم نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں بھی پیارے آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ پر عمل کرتے ہوئے اپنے گھر والوں کے ساتھ احترام کے ساتھ پیش آنے، ان کی عزتوں کا خیال کرنے اور ہر حال میں حسن سلوک سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے۔